फवाद चौधरी साहब, शहबाज शरीफ को लगता है कि आप लोगों के पास यानी कि हुकूमत के पास ईवीएम को लेकर कोई दलील नहीं है, तकनीकी और फ़नी सवालात का आप लोगों के पास कोई जवाब नहीं है, इसलिए आप लोग उन्हें सेटिस्फाई नहीं कर सके। देखिए, सिर्फ दो तरह के लोग जो हैं वो तनकीद करते हैं ईवीएम के ऊपर और इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के ऊपर। पहले लोग वो हैं जिनको टेक्नोलॉजी की एबीसी का पता नहीं है, और दूसरे वो हैं जो कि बदनीयती की बिना के ऊपर कि हुकूमत जो भी करेगी हमने उसके खिलाफ खड़ा होना है, वो उसके खिलाफ खड़े हो जाएंगे। अब शहबाज शरीफ साहब को तो हुकूमत के खिलाफ शैतान से भी इत्तेहाद करना पड़ेगा, तो वो कल बैठ के इत्तेहाद कर लेंगे, एमओयू साइन करेंगे शहबाज साहब और शैतान। तो इसलिए उनकी बातों का तो कोई जो है वो नहीं है, और टेक्नोलॉजी उन्होंने जिंदगी में कभी देखी नहीं। ज़्यादा से ज़्यादा मैं कहता हूँ उनकी टेक्नोलॉजी का इल्म यह है कि वो कैलकुलेटर पे हिसाब किताब कर लेते हैं। फवाद साहब, ये बताइए कि आपने अब से 2 दिन पहले 2 या 3 दिन पहले मुझे याद पड़ता है कि अखबार में एक लंबा एक गवर्नमेंट की तरफ से इंफॉर्मेशन भी दी गई, सारी अखबारों में छपी कि ये इलेक्ट्रॉनिक मशीन कैसे काम करेगी, जिस पे कि मुझे लगता है कि वो मैसेज कहीं पे शायद उस तरह ट्रांसलेट नहीं हुआ पब्लिक इंफॉर्मेशन के अंदर। ज़रा वाज़ेह कर दीजिए कि इसके सॉफ्टवेयर का कस्टोडियन कौन होगा, जहाँ जो इफ़ेक्टिव इशू है कि इसके अंदर कोई टैंपरिंग कर सकता है, या कोई रियासती इदारा या कोई पॉलिटिकल पार्टी या गवर्नमेंट ऑफ द टाइम जो है वो टैंपरिंग करके तो अपनी मर्जी के रिजल्ट निकाल लेगी उस सॉफ्टवेयर में से। इसके सॉफ्टवेयर का कस्टोडियन क्या होगा, जरा वाज़ेह कर दीजिए। तो ना, पहली बात तो यह है कि इसके अंदर सॉफ्टवेयर तो कोई है ही नहीं। जहाँ पे आप कहें कि वो इंटरनेट से कनेक्ट है, तो इंटरनेट कनेक्टेड तो है ही नहीं, लिहाजा ये स्टैंड अलोन मशीन है। कोई बड़ा इसमें कोई लंबा चौड़ा सॉफ्टवेयर उस तरह का है ही नहीं। जस्ट वन स्टेप अहेड ऑफ प्रेजेंट सिस्टम। जिस तरह से ये कहना कि ये पे इस पे धांधली हो सकती है, ये उतना ही है कि देखें जिस तरह से खाली डब्बे जो हैं वो भी तो वोटों से भरे जा सकते हैं ना। जितना खर्चा उतना उसका है, उतना ही खर्चा है, इससे ज्यादा इसका कोई खर्चा नहीं है। तो जो ये असल जो इसमें अभी जो प्रॉब्लम है हमारा ये समझ लें, वो ये है कि जब तक हम 15-20 इलेक्शन इसमें हम ना करवा सकेंगे तो लोगों को समझ नहीं है कि इसमें हो कैसे सकेगा। सब उसके ऊपर इस वक्त हम लगे हुए हैं कि कुछ मशीनें हम मंगवाएं, और हमारे जो प्रेस क्लब्स के या बार काउंसिल्स के या हमारी डिस्ट्रिक्ट ऑर्गेनाइजेशंस के इलेक्शंस हैं वो हम ईवीएम पे कराएं, ताकि लोगों को पता तो चले कि फंक्शन करती कैसे। फवाद साहब, जो नाकिदीन हैं इस प्रोसेस की, और मेरा ख्याल है कि इस बात के ऊपर तो हर बंदे का तकरीबन एग्रीमेंट है कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल दीगर तमाम रोज़मर्रा की ज़िंदगी के साथ साथ इलेक्टोरल प्रोसेस के अंदर भी, गवर्नमेंट के बाकी सिस्टम्स में भी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होना चाहिए। लेकिन नाकिदीन ये कहते हैं कि हर इलेक्शन से पहले, पाकिस्तान में पिछले 2-3 इलेक्शन से पहले 2013 के इलेक्शन के अंदर वो मैग्नेटिक इंक इंट्रोड्यूस करवाई गई, कहा गया कि इससे धांधली नहीं होगी। बाद में जब आपको याद है कि जब डब्बे वगैरह खुले तो पता चला कि वो मैग्नेटिक इंक की वजह से ही आधी चीज़ें सेटल नहीं हो सकी थी। फिर 2018 के इलेक्शन से पहले एक आरटीएस का सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाया गया, वो भी उस सबसे बड़ी कॉन्ट्रोवर्सी बन गई इलेक्शन की रात 2018 के इलेक्शन में। तो ये उसी की एक नेक्स्ट कड़ी है, नाकिदीन ये कहते हैं। देखिए जी, बात यह है कि तो पाकिस्तान में ये जो आरटीएस का जो सिस्टम था उस पे भी पाकिस्तान में एक तो रिवाज है ना कि जो हारता है वो कह देता है कि हमारा यहाँ इलेक्शन जो है वो सही नहीं हुआ, और यही हम 2018 के बाद मुसलसल देख रहे हैं। आरटीएस के ऊपर भी मीडिया में उन्होंने कहा कि ये बड़ा जुल्म हुआ है और ये हुआ है, लेकिन आप इलेक्शन कमीशन में जो दायर पटिशन हैं वो उठा के देखेंगे, एक भी पटिशन इस बात के ऊपर फाइल नहीं हुई कि आरटीएस सिस्टम फेल होने की वजह से नतीजा जो है वो तब्दील हुआ है। और एक्चुअली जो पटिशन की तादाद है वो 2013 के मुकाबले में बहुत कम है इस बार जो पटिशन जो है वो फाइल हुई है। तो जो एविडेंस है वो एक्चुअली और नंबर जो है वो कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं इस बात को। दूसरी बात ये है कि देखिए, अगर आपको ये नहीं पसंद जो प्रपोजल्स हमने दी हैं, आप ठीक है आप अपनी लें, ये तो कोई बात नहीं है कि आप रोज ये भी कहें कि ये इलेक्शन सिस्टम ठीक नहीं है, इसके ऊपर हमारा एतबार भी नहीं है, और जो हम तजावीज़ ला रहे हैं वो भी सही नहीं है, और अल्टरनेट भी हमें नहीं पता। ये तो कोई बात नहीं। बहुत शुक्रिया। वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। हबीब साहब, फवाद चौधरी साहब ये कह रहे थे कि अगर आपको हमारी तजावीज़ अगर मंजूर नहीं है तो आप अपनी तजावीज़ सामने ले आएँ। इलेक्शन कमीशन ने 37 एतराज़ात उठाए हैं। इलेक्शन कमीशन का रवैया आपको ठीक लगता है, या फिर हुकूमत जो कह रही है कि अगर नहीं मानते तो फिर हम आइनी रास्ता इख्तियार करेंगे?
دیکھیے، ایک تو یہ بات ہے کہ حکومت جس بنیادی نقطے کو نظر انداز کیے ہوئے ہے وہ یہ ہے کہ یہ جتنا بھی سسٹم ہے، یعنی پولنگ سٹیشن پہ جانا، پھر اپنا ووٹر لسٹ میں سے اپنا ووٹ فزیکلی دیکھنا اور پھر ایک مہر لگانا اور اس کے بعد اس کو ڈبے میں ڈالنا، یہ وہ طریقہ ہے جس کے اوپر پوری کی پوری قوم کا اتفاق رائے ہے، بلکہ آپ اگر اس کو سیفلی کہہ سکتے ہیں کہ تقریباً 90% دنیا میں جہاں جہاں ووٹ ڈالے جاتے ہیں وہ اسی طریقے سے ڈالے جاتے ہیں، اور جو 10% دنیا جہاں پہ لوگوں نے کچھ دوسرا معاملہ کیا ہے مشینوں والا، تو وہاں پر بھی ان مشینوں کے خلاف ایک آواز موجود ہے۔ تو لہٰذا ایک متفقہ راستے کو چھوڑ کے آپ ایک ایسے دوسرے راستے کی طرف کیوں جا رہے ہیں کہ جس کی صرف آپ سپورٹ کر رہے ہیں اور دوسرے لوگ نہیں کر رہے؟ ایک تو یہ سوچنے کی بات ہے۔ دوسری بات ہے کہ میں اس میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کا اطمینان بہت ہی لازمی اور ضروری ہے۔ اگر الیکشن کمیشن، کیونکہ الیکشن اس پرٹیکولر کیس میں یہ فواد چودھری صاحب ہوں، عمران خان صاحب ہوں گے، شہباز شریف ہوں، یہ ہمارے نمائندے ہیں، لیکن اس پرٹیکولر کیس میں یعنی ووٹنگ کیسے ہوگی، ووٹنگ کا پروسیس کیا ہوگا، ہمارا نمائندہ دستور کے تحت وہ الیکشن کمیشن ہے۔ ہم ان لوگوں کو نہیں مانتے کہ یہ آپس میں بیٹھیں اور بیٹھ کے جناب فیصلہ کر لیں، میں مشین کو ایسے کر دوں گا، میں ووٹ کو ایسے کر دوں گا، یہ نہیں ہو سکتا جب تک اس کے اندر وائڈ قسم کی، بہت وسیع البنیاد قسم کی آپ انڈرسٹینڈنگ نہ ڈیولپ کریں اور اتفاق رائے نہ پیدا کریں۔ یہ حکومت کا طرز عمل درست نہیں ہے ای وی ایم مشین کے حوالے سے۔ سر صاحب آپ کی جانب آؤں گی، حکومتی طرز عمل کی بات ہو رہی ہے، حکومت کہہ رہی ہے کہ اگر نہیں مانتے ای وی ایم کو تو پھر ہم آئینی راستہ اختیار کریں گے۔ ایک چیز جسے اپوزیشن اور الیکشن کمیشن نہیں مان رہا، کیا اس پر منانا بہت ضروری ہے یا پھر انا کا مسئلہ بنا کر اسے مزید ہم ایکسٹینڈ کر دیں اور دوسری طرف صورتحال چلی جائے گی؟ دیکھیے، ایک بیسک پرنسپل سے تو میں اتفاق کرتا ہوں، اور وہ یہ کہ ٹیکنالوجی کا استعمال ہمارے الیکٹورل سسٹمز کے اندر ہونا چاہیے، ساری دنیا کے اندر ہوتا ہے، اور یہ خاص طور پہ جو پچھلا 1.5 سال کا پیریڈ، ہم نے 2 سال کا جو کرونا کا پیریڈ گزارا ہے، اس پیریڈ کے اندر آپ اگر خاص طور پہ دیکھیں، ساری دنیا میں دیکھیں، تو مزید اس بات کی دلیل ملتی ہے کہ جو چیزیں ٹیکنالوجی کی وجہ سے آسان بنائی جا سکتی ہیں، زیادہ محفوظ بنائی جا سکتی ہیں، ان کو بنانا چاہیے۔ اگر 2020 پاکستان کا الیکشن کا سال ہوتا اور کرونا کا سارا سسٹم چل رہا تھا تو ہم کیا کرتے؟ ہم پولنگ سٹیشنز میں ہزاروں کی تعداد سے بندوں کو بھر دیتے، کیا کرتے؟ ہمیں کوئی اور الٹرنیٹیو سوچنا پڑنا تھا۔ دنیا نے سوچے ہیں اسی پیریڈ کے اندر، اسرائیل جیسے ملک کے اندر 4 الیکشنز ہوئے ہیں، تو انہوں نے مختلف طریقے سوچے جس میں ٹیکنالوجی کو امپلوائے کر کے الیکشن کا پروسیس کروایا۔ ہمارا جو پارٹیزن پروسیس ہے کہ حکومت تجویز دے گی تو اپوزیشن کہے گی کہ بہت خراب ہے، اب اپوزیشن بائی دی وے کہتی ہے کہ ہمارا الیکٹورل ہمیں ریفارمز کرنے چاہیے، الیکشن کمیشن بھی کہہ رہا ہے، سوری میں گزارش کرتا چلوں، اپوزیشن کہتی ہے کہ ہمیں الیکٹورل ریفارمز کرنے چاہیے، الیکٹورل ریفارم اس سسٹم میں کرنے چاہیے جو اپوزیشن نے اپنی حکومت کے وقت 2017 کے اندر انٹروڈیوس کروایا تھا۔ تو جب بھی جو اپوزیشن میں آتا ہے اس کو سسٹم برا لگنا شروع ہو جاتا ہے، اور کچھ تنقید تو اس وجہ سے ہو رہی ہے۔ الیکشن کمیشن کو غیر جانبدار ہونا اور ہونے سے زیادہ الیکشن کمیشن کو پبلکلی یہ سمجھا جانا کہ غیر جانبدار، یہ بڑا ضروری ہے، کیونکہ ڈیموکریسی جو ہے اس بیسس کے اوپر، اس ایزمپشن پہ ریسٹ کرتی ہے کہ جو الیکشن کمیشن ہے وہ کم از کم کسی کی سائیڈ نہیں لے گا، نہ حکومت کے خلاف بغیر وجہ کے ہوگا، نہ اپوزیشن کے خلاف بغیر وجہ کے ہوگا۔